रिमोट सेंसिंग टेक्नोलॉजी के इस्तेमालात क्या हैं? जवाब, इस तस्वीर से काबिल भरोसा मालूमात हासिल की जाती है। कम लागत डाटा इकट्ठा करने का निज़ाम है। आसानी से तजज़िया किया जा सकता है। सैटेलाइट से तस्वीर हासिल की जा सकती है। कुदरती आफात में मददगार है। 72, हिंदुस्तान में हालिया दिनों कागज़ सनत की मांग में इजाफा की वजूहात क्या हैं? जवाब, लिखाई के ज़रिए ज़रूरी है, छपाई के लिए, पैकिंग के लिए, आबादी में इजाफे की वजह से। 73, मशरिकी साहिल के लोगों को ज़्यादातर कुदरती आफात का सामना करना पड़ता है। वजूहात के साथ बयान कीजिए। जवाब, खलीज बंगाल में साइक्लोन पैदा ज़्यादा होते हैं। ये मशरिकी साहिल से टकराते हैं, इससे सैलाब वाक़ा होते हैं, इससे जानी माली नुकसान होता है। 74, खरीफ और रबी के फसलों में क्या फ़र्क है? खरीफ के फसल जनूबी मगरबी मानसून में बोई जाने वाली फसलें खरीफ की फसलें कहलाती हैं। जून में बीज बोए जाते हैं। सितंबर या अक्टूबर में फसल काटी जाती है। अहम फसलें धान, रागी, कपास वगैरह। रबी की फसलें मौसम सरमा में उगाई जाने वाली फसलें शुमाली मगरबी रियासत में ज़्यादा उगाई जाती हैं। ठंडी आबो हवा मौजू है। फरवरी मार्च में कटाई होती है। अहम फसलें गेहूँ। 75, एडवांस टेक्नोलॉजी के इस्तेमालात के नताइज में क्या तब्दीली हुई है? जवाब, टेलीफोन में जदीदकारी, इंटरनेट मवासिलात में तरक्की, महकमा दफा में पेशरफ्त, जंगी हथियार, सैटेलाइट लॉन्च, सरकारी दफातर के नज़्म व नस्क में शफाफियत। 76, बायोटेक्नोलॉजी के फ़रोग की वजह से क्या असरात मुरतब हुए? जवाब, पेवंदकारी का अमल को जारी किया गया। नामियाती खादें, हाईब्रिड अक़साम की फसलों को फ़रोग मिला। नए बीज, अदवियात, खादों का इस्तेमाल। 77, तूफ़ान या साइक्लोन किस तरह तश्कील पाते हैं? जवाब, साइक्लोन का जन्म खलीज बंगाल में होता है। ये 3 तरफ से पानी से घिरा हुआ है। ज़मीन और समंदर के दर्जे हरारत में काफ़ी फ़र्क होता है। इसके नतीजे में साइक्लोन की तश्कील होती है। 78, ज़लज़लों के वजूहात क्या हैं? जवाब, ज़मीन के अंदरूनी हिस्से में दबाव बढ़ता है। मैग्मा, शहरकारी, कानकनी, जंगलात का कटाव। 78, बेघर वालों को घर बनाने के लिए कौन से मंसूबे शुरू किए गए हैं? जवाब, इंदिरा आवास योजना, अम्बेडकर वाल्मीकि योजना, आश्रय योजना, प्रधानमंत्री आवास योजना। 80, पंचायत राज निज़ाम कब जारी हुआ? पंचायत के मराहिल कौन से हैं? जवाब, 1993 में जारी हुआ। ग्राम पंचायत, तालुका पंचायत, जिला पंचायत। 81, बराए रास्त टैक्स के आमदनी के जराए कौन से हैं? जवाब, आमदनी टैक्स, कंपनी टैक्स, जायदाद टैक्स, स्टैंप टैक्स। 82, बिलवास्त टैक्स से क्या मुराद है? इसकी मिसालें कौन सी हैं? जवाब, अगर हुकूमत से आयद करदा टैक्स के बोझ को दूसरों पर भी तब्दील करने का इम्कान है तो इसे बिलवास्त टैक्स कहते हैं। मरकजी चंगी टैक्स, दर आमदात और बर आमदात पर टैक्स, मुलाजिमती टैक्स, गैर मुल्की सयाहों पर आयद की गई टैक्स। 83, खसारे का मालिया के अक़साम कौन से हैं? जवाब, बजट का खसारा, महसूल का खसारा, माल का खसारा, इब्तदाई खसारा। 84, माल के खसारे का ज़ाब्ता क्या है? जवाब, माल का खसारा महसूलाती आमदनी जमा बग़ैर कर्जे के सरमाए की आमदनी, कुल अखराजात। 85, बासलाहियत कारोबारियत का एक तख्लीकी सरगर्मी है कैसे? जवाब, ये किसी चीज़ को बनाने और तख्लीक करने की सलाहियत है। मौक़े का अंदाज़ा लगाकर नफ़ा की तलाश में रहते हैं। ये एक तरीक़ा कार होता है। माहौल का तज्ज़िया करने वाला होता है। 86, अहद वस्ता में यूरोप और हिंदुस्तान के दरमियान तिजारत किस तरह से होती थी? या आप कैसे कह सकते हैं कि शहर कुस्तुनतुनिया बैनुल अक़वामी तिजारत का मरकज़ था? जवाब, अहद वस्ता से दोनों के दरमियान ताल्लुकात थे। बर्र-ए-आज़म एशिया के अशिया को अरब ताजिर शहर कुस्तुनतुनिया को पहुँचाते थे। इटली के ताजिर इन अशिया को ख़रीद कर यूरोपी ममालिक को फ़रोग़ करते थे। इस तरह शहर कुस्तुनतुनिया बैनुल अक़वामी तिजारत का मरकज़ बन गया। 87, इंसानी हुकूक का इस्तेसाल किस तरह से होता नज़र आ रहा है? जवाब, मजहब, नस्ल, जिन्स, ज़ात पात, रंग। 88, आबादी को इंसानी वसाइल के तौर पर समझा जाता है कैसे? या हिंदुस्तान की आबादी को इंसानी वसाइल में तब्दील करके कौमी तरक्की हासिल की जा सकती है, साबित कीजिए। जवाब,
ہمارے پاس لاتعداد قدرتی وسائل موجود ہیں۔ قومی سطح پر انسانی وسائل اور قدرتی وسائل کا بہترین اور کامیاب استعمال کر کے خواندگی کو عام کر کے زرعی نشوونما روزگار کے مواقع۔ 19 گاہکوں کے شکایتوں کو مٹانے کے لیے ادارے کون سے ہیں؟ جواب صارفی ضلعی فورم، صارفی ریاستی کمیشن، صارفی قومی کمیشن۔ 90 صارفین کے استحصال کے اسباب یا وجوہات کیا ہیں؟ جواب ماضی میں پیدا کار اور صارف کے درمیان راست تعلق تھا۔ زرعی پیشوں میں عروج کی وجہ سے گاہک اور پیداوار کے درمیان تعلق ختم ہوا۔ دلال قیمتیں مقرر کرنے لگے۔ گاہکوں کے نفع و نقصان اور مسائل کو سمجھنا پیدا کاروں کی سمجھ سے باہر ہوگا۔ 91 جان ایف کینیڈی نے امریکی شہریوں کو کون سے حقوق عطا کیے؟ یا ہر سال 15 مارچ کو عالمی یوم صارفین کا دن منایا جاتا ہے، کیوں؟ جواب اس دن امریکی کے صدر جان ایف کینیڈی نے وہاں کے شہریوں کو 4 بنیادی حقوق دیے: تحفظ کا حق، انتخاب کا حق، معلومات کا حق، سننے کا حق یا سماعت کا حق۔ 92 دوسری جنگ عظیم کے دوران انگلینڈ نے ہندوستان کے وسائل کو کس طرح استعمال کیا؟ جواب انگریزوں نے ہندوستانی فوجیوں کو مغربی ممالک میں بھیجا تھا۔ ہندوستان کے زرعی مصنوعات انگلینڈ بھیجی گئی، صنعتی سامان کو انگلستان بھیجا گیا، اٹلی والوں کو شکست دی گئی، ہماری فوج نے جرمنی میں جنگ میں حصہ لیا۔ 93 اسلحہ کی دوڑ دنیا کی تباہی کا باعث بنے گی، کیسے؟ ثابت کیجیے۔ جواب عالمی طور پر خطرہ، عدم تحفظ، خوف، گھبراہٹ، اسلحہ کی پیداوار میں اضافہ، جانی و مالی نقصان۔ 94 عظیم ہمالیہ کی اہم چوٹیاں کون کون سی ہیں؟ جواب ماؤنٹ ایورسٹ، کنچن جنگا، دھولاگیری، نندا دیوی، گوری شنکر۔ 95 انڈومان اور نکوبار اور لکشدویپ جزائر میں کیا فرق ہے؟ جواب انڈومان اور نکوبار کے جزائر آتش فشاں چٹانوں سے بنے ہیں، یہ خلیج بنگال میں ہیں، کل 204 ہیں۔ لکشدویپ مونگے سے بنے ہیں، بحر عرب میں ہیں، کل 43 ہیں۔ 96 ہندوستان میں اپریل اور مئی کے دوران ہونے والی بارش کے مختلف نام کیا ہیں؟ جواب مغربی بنگال میں کال بیساکھی، اتر پردیش میں آندھی، کرناٹک میں کافی کے فوارے، کیرل میں آموں کے فوارے یا بھوچار۔ 97 جنگلات کن ماحولیاتی عوامل سے متاثر ہوتے ہیں؟ جواب درجہ حرارت، بارش، زمینی ساخت، مٹی۔ 98 فسادات کو کس طرح قابو میں لایا جا سکتا ہے؟ جواب انسانی مواقع کی شناسی، فوج، پولیس، حفاظتی دستے، قوانین وغیرہ سے۔ 99 سبز انقلاب کا زرعی شعبے پر کیا اثر پڑا؟ جواب آب پاشی کی سہولیات، جدید زرعی آلات، کیمیائی کھاد، کیڑ مار ادویات کا استعمال، پیداوار میں بے پناہ ترقی ہوئی۔ 100 تیسرے اینگلو مراٹھا جنگ کے کیا نتائج نکلے؟ پیشوا کورے گاؤں اور اسٹی جنگ میں شکست ہوئی، پیشوے نے انگریزوں کے سامنے گھٹنے ٹیک دیے، انگریزوں نے پیشوا کا عہدہ ختم کر دیا، باجی راؤ دوم کو وظیفہ یابی دی گئی۔